चंद हफ्तों में उम्मीद है कि वो विज़िट करेंगे। उन्होंने मुझे ये मैसेज दिया कि अगर वो यहाँ होते तो वो बहुत खुशी होती कि वो मेरी उनकी डायरेक्ट मुलाकात होती, वो मुझे रिसीव करते। लेकिन उनका बहुत पुराना प्लान्ड एक विज़िट थी ऑस्ट्रेलिया की और शायद गालबन थाईलैंड की, तो ही वाज ऑन ट्रैवल। वो गालबन एक्सपेक्टेड है शायद आज किसी वक्त ये कल वापस यूके में वापस आ रहे हैं, तो वी आर इन टच। मुझे अब उनका मैसेज मिला कि वो मुझे ईद को यानी कल पाकिस्तान के परसों पाकिस्तान के, मैं इस तरह वो डबल 2 दिन के एक दिन में काम कर रहा हूँ तो मिस कर रहा हूँ। मंडे को मुझे इंशाल्लाह आफ्टरनून में पाकिस्तान के टाइम में वो मुझे टेलीफोन कॉल करेंगे, जो कि हमने कंफर्म कर दी। तो ये हमारे जो 2 मीटिंग्स थी, वो एक तो आपको याद है कि डिफेंस जो है यूके का, ये अब फॉरेन ऑफिस का हिस्सा बन चुका है, फॉरेन कॉमनवेल्थ डेवलपमेंट ऑफिस। तो डिफिट को मर्ज कर दिया गया हुआ है, जो उनका यूके एड कह ले या डिफिट कह ले, तो डिफरेंट नेम्स में मैंने डिफरेंट अपने टेन्योर्स में इनके साथ काम किया हुआ है। तो अब करंटली एंड्रू मिचेल हैं जो उसको हेड करते हैं, ही इज़ नंबर 2 इन द फॉरेन ऑफिस अपने लॉर्ड केवल के साथ। तो उनके साथ बड़ी अच्छी प्लेजेंट फ्रैंक डिस्कशंस हुई पाकिस्तान के माजी, पाकिस्तान का हाल, पाकिस्तान के फ्यूचर पोटेंशियल्स, फिस्कल एंड दूसरी चीज़ें। ज़ाहिर है कि वो पाकिस्तान की इमदाद करते हैं, उनको शुक्रिया भी किया मैंने। उनके प्रेडिसेसर्स बोथ विद ऑनरेबल जस्टिन ग्रीनी जो कि उस वक्त 2013-14 में शुरू में वो थी अपना डिफिट की हेड, और उसके बाद प्रीति पटेल, दोनों मेरी इन्विटेशन पे अलग-अलग अपने अपने जब ऑफिस में ज्वाइन की तो पाकिस्तान को विज़िट भी किया था। तो इनको भी मैंने इन्विटेशन दी है। एंड्रू मिचेल, जैसे मैंने कहा कि ये पाकिस्तान की डिफिट की तरफ से, और अब जो डेवलपमेंट और ये एक्शन मर्ज हो चुका है, तो उन्होंने मुझे वादा किया कि हम आने वाले साल में क्वांटम इंक्रीज़ करेंगे पाकिस्तान की जो है सपोर्ट डिफिट के हवाले से। उसके अलावा मेरी मीटिंग जो ईस्ट को लुक आफ्टर करते हैं, वो ह्यूमन राइट्स को लॉर्ड तारिक अहमद साहब से हुई, और वो हमारी मीटिंग वो भी बड़ी इन डेप्थ सब्सटेंटिव फ्रैंक डिस्कशंस ऑल इश्यूज अंडर द रूफ। तो हमारी हाई कमिश्नर साहब भी मेरे साथ थे, और वो भी उनको भी मैंने इनवाइट किया कि पाकिस्तान विजिट करें। उन्होंने भी उसको बड़ी हैप्पीली एक्सेप्ट किया है, और मैं समझता हूँ कि ये टेक्निकली बायलैटरल मेरी फर्स्ट विजिट जो है वो अब यूके में गिनी जाएगी, और जो ग्लोबल समिट के हवाले से वो मैं इन बिटवीन ब्रसल्स एक दिन मैंने गुजारा है और 2 दिन यहाँ। आज मेरी वापसी है, तो आई वेलकम। आपके कुछ सवाल होंगे तो उसका भी जवाब दूंगा जी। Obviously our best wishes and for the recovery. It's a sad news कि कुछ अर्सा पहले किंग चार्ल्स was diagnosed cancer patient. हमारी दुआएं हैं। He is a great friend of Pakistan and great friend of Muslim community. I have observed him going to East London Mosque and going to different Muslim communities. मेरी आज से नहीं, when he was Prince of Charles, उस वक्त से उनसे मेरी इंटरेक्शन रहा है, अपने गवर्नमेंट के हवाले से भी और सोशली भी। तो इसलिए हमारी दुआएं हैं कि अल्लाह ताला उनको सेहत दें। इसी तरह कल मुझे होम ऑफिस में ये फॉरेन ऑफिस में कंफर्म किया गया कि प्रिंसेस ऑफ वेल्स केट आल्सो हैज़ अनफॉर्चुनेटली बीन डायग्नोज्ड विद कैंसर। वो कुछ अरसे से मीडिया सीन पे नहीं थी। हमारी बेस्ट विशेज़ और उनकी सेहत के लिए नेक तमन्नाएं उनके साथ भी हैं। आप जी डॉक्टर साहब, अमेरिका में जो एक पिछले दिनों डोनाल्ड लो की एक हुई है, हियरिंग भी हुई है, और जिस तरह पाकिस्तान रियासत और पाकिस्तानी हुकूमत के खिलाफ प्रोपेगेंडा का मरकज़ बने हुए अमेरिका और लंदन में भी,
اور اس کی جو ہیئرنگ ہے اس کو ایک تو اسٹیٹ آف پاکستان کیسے دیکھتی ہے اور اس حوالے سے آپ اس کو کیسے رسپونڈ کرنا چاہیں گے. دوسرا افغانستان میں جو ایک ایکشن ہوا ہے پاکستان کی طرف سے اور جو ایک اٹیک اور سوری ایک دفاعی طور پہ کچھ جنہوں نے حملے کیے تو جس میں شہید ہوئے تھے پاکستانی فوجی, اس کے ریئیکشن میں تو یہ دو کوشچن ذرا. جی بڑی مہربانی. آپ نے جو پہلے جو سوال کیا اس حوالے سے ڈونلڈ لو کی جو کانگریس میں کمیٹی میں ہیئرنگ تھی, میں آپ سے سوال کروں گا کہ ہاؤ ڈو یو ٹیک ان کی اوپننگ اسٹیٹمنٹ کہ دس از انفارچونیٹ کہ جو ان کی اسپاؤس کو جو تھریٹس ملے وہ جنہوں نے یہ اسپانسر کر کے یہ میٹنگ رکھوائی جو سپورٹرز ہیں, آئی تھنک کہ ہم پاکستان کے باہر اگر ایک پولیٹیکل ہو جائیں اور ایک بن کے کمیونٹی ریگارڈلیس آف آور پولیٹیکل افیلیشنس تو ہمارے لیے زیادہ بہتر ہے. میں ہمیشہ اس کا پروموٹر بھی رہا ہوں اور میں اس کو سپورٹ بھی کیا ہے اور اس میں عملی طور پہ ہم نے اس پہ کام کیا ہے. تو وہ جو دیٹ واز ویری سیڈ کہ ریگارڈلیس کہ کون سی پولیٹیکل پارٹی کے کن لوگوں نے ان کے اسپاؤس کو یہ تھریٹس دیے, میں سمجھتا ہوں کہ اٹ کمز اے نیگیٹو ریفلیکشن ان پاکستان. سو ویدر اٹ از پارٹی اے کا کوئی گروپ ہو یا پارٹی بی کا کوئی گروپ ہو یا پارٹی سی کا گروپ ہو, نمبر ایک. نمبر دو, جو انہوں نے کچھ الیکشنز کے حوالے سے کہا, میں سمجھتا ہوں کہ وی ہیو اے ویری کمپریہنسو کانسٹیٹیوشنل اینڈ لیگل کور آن الیکشنز. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. جب بھی الیکشنز ہوئے یہ ایک بلیم گیم شروع ہوتا ہے جو ہارتے ہیں, لیکن الحمدللہ ہم نے کوئی ایسی بات نہیں کی کہ جی ہاؤ کم کہ جی کے پی کے میں 75% ایک پولیٹیکل پارٹی کو مینڈیٹ مل گیا. اگر ملک میں ریگنگ ہوئی ہے یا کوئی نان ٹرانسپیرنٹ کام ہوا تو وائی ناٹ ان کے پی کے. لک ایٹ دا سندھ, دے گاٹ میسو سیٹس almost 70%, more than 70%. تو کیا وہاں بھی تو یہ جب بھی ہم کوئی پارٹی ہارتی ہے یہ ہمارا ایک تھوڑا سا کلچر بن گیا ہے. یہ ہمارے الیکشن لاز, اگر کسی لوزنگ کینڈیڈیٹ کو یا کسی پارٹی کو کوئی ایشوز ہیں تو دیر از اے لیگل پروسیس, دیر از اے کانسٹیٹیوشنل پروسیس. یہ آپ کو یاد ہوگا 9 قوانین ہوتے تھے پاکستان میں جنرل الیکشنز کو ہولڈ کرنے کے لیے, سینٹ ہو, نیشنل اسمبلی ہو, پروونشل اسمبلیز ہو. الحمدللہ مسلم لیگ نون کی حکومت میں جب میاں نواز شریف پرائم منسٹر تھے یہ مجھے ٹاسک دیا گیا کہ اس کو کنسالیڈیٹ کریں. وی کیم اپ ود الیکشن ایکٹ 2017, دیٹ از دا لیٹسٹ, آل دوز لاز ہیو بین مرجڈ. تو اس کے حوالے سے اگر کسی کو پرابلم ہے وہاں آپ پی سی بی کو اپنی کمپلینٹ کر سکتے ہیں, آپ کے پاس الیکشن ٹریبونل ہے, آپ کے پاس ہائر جوڈیشری ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اپنے ملک کو بدنام کرنا دوسرے ممالک میں یہ شاید مناسب نہیں ہے. تو اس لیے ان کا یہ بات جو انہوں نے کی, میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو سسٹم ہے, لیگل سسٹم, کانسٹیٹیوشنل پروسیس, لا لیگل پروسیس ول ٹیک اٹس اون کورس. تو اٹ از ویلکمنگ ٹو سی کہ چیف منسٹر کے پی نے جو ہماری ریسنٹ میٹنگ ہوئی, میں اس میں موجود تھا, ایک تو 4 چیف منسٹر سے ہوئی ان کی, پرائم منسٹر کی, اس سے پہلے بھی ہی ٹاک ویری پازیٹیو. انہوں نے کہا کہ میں کوآپریٹ کرنا چاہتا ہوں, میں کام کرنا چاہتا ہوں. اٹ واز اے ویری پلیزنٹ نیوز ٹو ہیئر فرام ہم. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ جی ہم بلیم کریں کہ الیکشن ٹھیک نہیں ہوئے اور پھر ہم کہیں گے جی سر کے پی میں ٹھیک ہوئے یا سندھ میں ٹھیک ہوئے ہیں یا بلوچستان میں ٹھیک ہوئے لیکن پنجاب میں ٹھیک نہیں. تو اٹس اے پروسیس. تو لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, اگر کسی کو کوئی شکایات ہیں وہ میں سمجھتا ہوں کہ دی لا ول ٹیک اٹس اون کورس, the legal process will trigger, the tribunals and the apex courts will take this here. So اب ہمیں we mean business. Pakistan has suffered a lot, and I emphasize, Pakistan has suffered a lot in last few years. Why I'm saying this thing? یہ ملک جو تھا وہ 24th global economy بن چکا تھا. اس ملک میں 2013-17 میں میاں نواز شریف کے دور میں when I was finance minister, he brought down the inflation to 4% CPI, food inflation to 2%, GDP growth to 6%, highest foreign exchange reserve record ابھی تک نہیں ٹوٹ چکا, اور stock market best in South Asia and 5th best in the entire group in the globe. What else you want?
جب آپ کی یہ چیزیں ہوتی ہیں کیا دنیا کہہ رہی تھی 2017 میں کہ جی پاکستان از لائکلی ٹو بی سیکنڈ چوائس پلیس. میں نہیں کہہ رہا, جیٹرو کہہ رہا تھا, جاپان کی کریڈیبل انسٹیٹیوشن کیا کہہ رہا تھا, پرائس واٹر ہاؤس, پاکستان ول جوائن G20 ان میٹر آف فیو ایئرس. وی ہیو روئنڈ دیٹ اپرچونٹی. جو 25 کروڑ عوام کی قسمت میں تھی اس کو ہم نے تباہ کر کے رکھ دیا. آئی ایم ناٹ ہیئر ٹو انٹر ٹو بلیم گیم, بٹ وی سو اٹ ہیپن. 2018 میں جو پروجیکٹ 2011 مٹیریلائز ہوا تو اس سے 2022 تک in one sentence the sum total of the economic destruction and disaster 47th economy پاکستان بن گیا. ابھی ہمیں لانگ وے جانا ہے. ہم نے پاکستان کو دوبارہ 2013 کی طرح واپس لے کے اب اس کو ٹیک آف کرنا ہے, کیونکہ دس ٹائم دی quagmire is deeper and bigger. ہمیں اس کو ایز اے نیشن پلیز لیٹس forget about politics. پاکستان کو ایک دفعہ دنیا کی آپ ایٹمی قوت ہیں, آپ ایک میزائلی قوت ہیں, what you need is معاشی قوت, اور یہ اکیلے نہیں بن سکتے. We are offering all to sit together, join hands and let's take Pakistan forward. تو بات یہ جی کہ ان کا اپنا ایک ہے, میں بھی پارلیمنٹ میں پچھلے 30 سال سے ہوں, 31 سال سے, تو پارلیمنٹ کی جو ایسی کمیٹی ہیئرنگز ہوتی ہیں, فائن they have a consumption, but I'm sure کہ جو پارلیمنٹری پروسیس ہے they would like to have mutual respect, mutual cooperation and positive business for the both countries. تو ہم نے سنا ہے, ہم اس کو اسٹڈی بھی کر رہے ہیں, but nothing in my view it is their own views and they have every right to express their views. ڈاکٹر صاحب آپ نے اکنامک کی بات کی, جہاں تک افغانستان کا, سوری افغانستان نہیں, دیکھیں بہت دکھ ہے. ہم نے دیکھیں you can't change your neighbors. We must keep that in mind کہ ہمارے نیبرز پرماننٹ ہیں. ہمارا انڈیا بھی نیبر ہے, ہمارا افغانستان بھی نیبر ہے, ہمارا ایران بھی نیبر ہے, ہمارا چائنا بھی ان اے وے نیبر. ہم نے ان کے ساتھ کو ایگزسٹ کرنا ہے. ہماری پالیسی ہیز آلویز بین ویری ٹرانسپیرنٹ, اور ہم نے, اگر آپ کو یاد ہو کہ جب APS ہوا تھا اس وقت ہم نے سب پولیٹیکل پارٹیز کو انگیج کیا تھا, اور اس وقت ہم نے ایک نیشنل ایکشن پلان بنایا. اس کا جو کور میسج ہے کہ we will not allow our territory, our soil to be used for any terrorist activities against any other country. We stand by to that resolve, to that commitment, اور آج بھی ہم اس پہ عمل کرنے کی پوری کوشش کرتے ہیں. اب now we come to specific question جو ابھی افغانستان کے حوالے سے ہوا. افغانستان 16 مارچ کو مجھے میسج ملا کہ ہز ایکسیلنسی متقی صاحب جو ان کے فارن منسٹر ہیں, مجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں, مبارک دینے کے لیے. میں نے وہ کال لی, اور میں نے کال کے درمیان مجھے نیوز آئی کہ جو اٹیک ہوا ہمارے ناردرن ایریا میں, اور جس میں ہمارے 7 لوگ شہید ہو گئے. تو میں نے پھر کال اینڈ ہونے سے پہلے میں نے ان کو کہا, انہوں نے تعزیت کی, انہوں نے افسوس کیا. میں نے ان کو کہا کہ اٹ ول بی بیٹر اف یو میک اے پبلک اسٹیٹمنٹ آن دس تھنگ. میں نے ان کو یہ سجیسٹ کیا. 16 مارچ کو جب یہ واقعہ ہوا, اس دن رات ان کے فیونرل تھے, میں اس میں شامل ہوا. آرمی چیف تھے, ہماری لیڈرشپ تھی. تو پاکستان then decided to have a kinetic counter response کہ جو یہ گل بہادر گروپ تھا. میں نے ایکسیلنسی فارن منسٹر آف افغانستان کو یہ کہا کہ ہماری اطلاع یہ ہے, جو کہ مجھے فیڈ کیا گیا جب میری بات ہو رہی تھی, کہ گل بہادر گروپ جو ہے وہ اس کا ذمہ دار ہے, TTP کو یوز کیا جا رہا ہے, اور اس کی لیڈرشپ آپ کے ملک میں ہے. آپ مہربانی کریں اس کو وہاں سے آپ ایکشن لیں, ان کو ہمارے حوالے کریں. تو بہرحال چونکہ کوئی میننگ فل ایکشن نہیں ہوا, تو پھر ہم نے بھی یہ فیصلہ کیا کہ ہم بالکل جو ہماری انٹیلیجنس بیسڈ ایک آپریشن تھا, وہ آپ کو پتہ ہے کہ 18 مارچ کو ہوا, اور وہ ہونا چاہیے تھا. وہ افغانستان کے لوگوں کے خلاف نہیں تھا, وہ افغانستان کی گورنمنٹ کے خلاف نہیں تھا, وہ افغانستان کی ملٹری کے خلاف نہیں تھا. اٹ واز اے فوکسڈ انٹیلیجنس بیسڈ, جہاں کے وہ اس ٹائپ کے جو ٹیررسٹ تھے وہ موجود تھے, اور وہاں کافی وہاں لوگ فوت ہوئے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو شوڈ ناٹ بی مس انڈرسٹوڈ. وی ول ناٹ ٹیک, دیکھیں بالکل ریلیشنز ہیں, بالکل ہم ان کی ہمیشہ سپورٹ کرتے ہیں. میں ایز فائنانس منسٹر, ایز کامرس منسٹر پچھلے 30 سال سے ان سے ڈیل کرتا ہوں, اور میری پریفرنس ہوتی ہے, ایک وہ ہمارے نیبر ہیں, دوسرے ہمارے بھائی ہیں, تیسرا ہمارا کامن کلچر ہے, تو بہت چیزیں کامن ہیں.
تو مجھے افسوس ہے کہ اب کی ایک نئی رجیم آئی ہے, اس کی موجودگی کے باوجود ایسے کام اب ختم ہونے چاہیے. وی آر ریڈی ٹو کوآپریٹ, جوائنٹ ہم ایکشن لیں, جہاں بھی کوئی ایسے ٹیررسٹ ہیں ان کو ہم نشانہ بنائیں, ان کو ایلیمینیٹ کریں, کیونکہ ورلڈ اینڈ دا ریجن نیڈ پیس. پیس جو ہے وہ وداؤٹ میوچل کوآپریشن آف آل دی پلیئرز ان دی ریجن وہ ممکن نہیں ہے. تو ہم یہ ایک کلیئر میسیج ہے, اس سے پہلے بھی ایک ہو چکا ہے, آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے اوپر ایک بلوچستان میں حملہ ہوا, ہم نے اس کا حساب چکا دیا, اب پھر ہوا ہے ہم نے اس کا حساب چکا دیا. بٹ اگر یہ بہتر ہے کہ ہم میوچل انٹیلیجنس کے ساتھ, چاہے وہ کہیں بھی ہوں, اگر ہماری طرف ہیں یا ان کی طرف, ہمیں ان کو ایلیمینیٹ کرنا ہے اف وی ریئلی مین بزنس. تو میں کمپلیمنٹ کرتا ہوں کہ جو ہمارے آرم فورسز ہیں انہوں نے بڑا افیکٹولی جیسے آگے بھی ایکٹ کیا تھا, ابھی بھی انہوں نے بڑا کامیاب ایک ریئیکشن انہوں نے کیا اور انہوں نے اٹیک کیا, اور اٹ واز اے ویری فوکس اٹیک. جیسے میں نے کہا کہ نہ وہاں کے لوگ, نہ وہاں کا اس ملک یا وہاں کی آرمی کے خلاف یہ اٹیک نہیں تھا. مطلب یہ بتائیں گے ہندوستان فائنانس منسٹری سے فارن افیئرس کی طرف سوئچ کرنے کا آپ کا ایکسپیرینس کیسا چل رہا ہے؟ اور جو ایک وائڈلی ایک ایکسپیکٹیشن یہ تھی کہ شاید فائنانس منسٹر آپ بنیں گے, تو اب آپ جو محمد اورنگزیب صاحب ہیں, آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ کیا وہ کیسے ریٹ کرتے ہیں آپ ان کو ان ٹرمز آف اکنامک پرفارمنس؟ مصطفیٰ صاحب, بات یہ ہے کہ میں ہمیشہ یہی کہا ہے, تو شکر ہے یہی کہا کہ آپ لوگوں نے بہت زیادہ ایک ہائپ کریٹ کر دی تھی, میں کیئر ٹیکر پرائم منسٹر بن رہا ہوں. میں آپ کو یہ کہتا تھا یار جو اللہ کو منظور ہو گیا اللہ نے دینا وہی بڑی ذمہ داری مل گئی. I believe in that. B, prerogative, it is prerogative of the Prime Minister to decide. When you take oath only as Federal Minister. And the allocation of division, ministries, یا duties, وہ Prime Minister کا prerogative ہے. تو میں یہ آپ کو تھوڑا سا جو میرا پہلے بھی as Finance Minister میری extensive dealing رہی ہے فورن افیئر کے حوالے سے انڈائریکٹلی, اور میں یہ دیکھتا ہوں کہ جیسے فائنینس ہمارا ڈومیسٹک ضرورت ہے کہ ہم اپنے ہاؤس کو ان آرڈر کریں اور پاکستان کو ہم ٹوئن ڈیفیسٹ سے باہر نکالیں. ایک بجٹ ڈیفیسٹ ہے, ایکسٹرنل اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے. فارن افیئر میں فارن منسٹری از دی فیس آف پاکستان vis-a-vis the whole world, اور اس میں بھی سیریس چیلنجز ہیں جو مجھے پہلے بھی تھوڑا پتہ تھا. اب زیادہ ڈیپ میں نے بریفنگ لی آتے ہی, اور میں نے اپنے جتنے کالج سینئر ہیں ان کے ساتھ سٹنگ کی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بھی اتنی ہی ہارڈ ورک کی ضرورت ہے جتنی فائنینس میں تھی. ہیونگ سیڈ دیٹ, فائنینس کو ہم کیسے, دیٹ از آلسو کنٹریز ٹاپ پرائرٹی ایٹ دا مومنٹ, تو کیسے ہم اس کو بیف اپ کر سکتے ہیں, اس کو سپورٹ کر سکتے ہیں ملک کو اکنامیکلی. میں نے آتے ہی ایک ان کو دیا ہے سلوگن کہہ لیں یا ایک ان کو ایک ایڈوائز کہہ لیں. میں نے کہا کہ کنونشنل ڈپلومیسی از اوور اینڈ اکنامک ڈپلومیسی ہیز اینڈ ول بیکم ان پلے فرام امیڈیٹ افیکٹ. دیکھیں اس وقت اب تو کئی سال پہلے پریزیڈنٹ کلنٹن نے کہا تھا اس اکانومی از دی اکانومی اسٹوپڈ. تو بات یہ ہے کہ اگر آپ اکنامکلی اسٹرانگ ہوں گے تو اس کے لیے ہمارے مشنس کی بہت بڑی ذمہ داری ہے. ہماری ایکسپورٹس اگر بڑھنی ہے, ہماری فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ انفلو ہونا ہے, ہماری ٹریڈ انویسٹمنٹ اگر ٹریڈ انکریز کرنی ہے دونوں طرف, تو اس کے لیے ہمارے سارے مشنس کو مل کے یہ سپورٹ کرنا ہوگا. اور یہ سپورٹ ایکچولی انڈائریکٹلی اکانومی اینڈ فائنینس کو ملے. تو اورنگزیب صاحب بڑے سینئر سیزن بینکر ہیں, ماضی میں بھی ہم ان کو ایک دو پوزیشن کے لیے 2014-15 میں بھی کنسیڈر کیا تھا, لیکن سم ہاؤ اس کو مٹیریلائز نہیں ہوا ان دا سینٹرل بینک. تو بات یہ ہے کہ he would try his best and he is a seasoned banker, so and we are all there to help him. کیونکہ کوئی فارن منسٹر ہو یا ڈیفینس ہو یا فائنینس ہو یا ای اے ڈی ہو, we all are collectively responsible to help each other in the cabinet. سر آپ نے بات کی ہے, سر آپ نے ہیرنگ کے دوران آپ نے پہلے حکومت میں نواز شریف صاحب کی, اس وقت جو فورن پاکستان کو چیلنجز ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اب پاکستان کو مور چیلنجز ہے انٹرنیشنلی, جو کہا جاتا ہے پاکستان آئسولیشن کا شکار ہے؟ اور دوسرا
सवाल ये है कि ओवरसीज पाकिस्तानी खासतौर पे बरतानिया में है और यूरोप वगैरह में जो PIA की फ्लाइट जो बंद है, बहुत सारे लोग ये जानना चाहते हैं कि क्या अगर प्राइवेटाइज आप करते हैं PIA को, जो कि बिल्कुल अराउंड द कॉर्नर है, तो उसके बाद क्या ये फ्लाइटें पाकिस्तान से चल जाएंगी और जो फ्री बॉडी जाती थी पाकिस्तानियों के यहाँ से, क्या वो जा पाएंगी जिस तरह पहले जाती थी? एक आपका PIA का सवाल है और एक चैलेंज। चैलेंज। देखिए, मैं समझता हूँ कि हर आने वाला दिन पाकिस्तान के चैलेंज में अनफॉर्चुनेटली पिछले चंद साल में इजाफा करता रहा। आई एम वेरी ऑनेस्ट विद यू। और हमारे जो रिलेशंस थे 2013-18 में, वो उसमें सडनली कमी आई और डाइल्यूट हुए। तो इसको हमें रीबिल्ड करना है। उसकी बहुत वजूहात हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि वजूहात में जाए बगैर कुछ मुल्कों को हमने खुद एंटागोनाइज किया। हमारी लीडरशिप बाहर जाती है, कहती है टर्की को, मलेशिया को आप सबमिट करें, हम आपके साथ हैं। जब सबमिट का वक्त आता है तो हम फिजल आउट कर जाते हैं। तो ऐसे जो वाक़यात होते हैं वो फॉरेन अफेयर रिलेशन पे बहुत गहरे उसके असरात होते हैं। मैं एक आपको सिर्फ मिसाल दी, आई वॉन्ट टेक टू लॉन्ग, तो मेरी भी फ्लाइट भी है। दूसरा जो आपने जो PIA की फ्लाइट्स की रिजम्पशन के बारे में बात की, हमने 9 अगस्त को हमारी हुकूमत ने अपना पिछला टेन्योर मुकम्मल किया था, PDM हुकूमत ने। हमने भरपूर कोशिश की, और मैंने, क्योंकि मैं उस कमेटी का उस वक्त चेयरमैन था इस इशू को हैंडल करने के लिए। बाकी ऑल रेलेवेंट मिनिस्ट्रीज, सिविल एविएशन मिनिस्टर, सेक्रेटरी, दूसरी मिनिस्ट्री, जो सारे उसमें मेंबर्स थे, लॉ मिनिस्ट्री भी थी। तो जो इंटरनेशनल इनकी रिक्वायरमेंट्स थी रिजर्वेशन के लिए, वो हमने इंस्पेक्शन या दूसरी चीज़ करते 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 हम उस पॉइंट पे पहुंच गए कि जहां उन्होंने कहा कि जी अब आप अपना सिविल एविएशन का लॉ जो है उसको इन लाइन विद इंटरनेशनल सिविल एविएशन लॉ के हवाले से उसको आप ठीक करें। यू विल बी ग्लैड टू नो कि बिफोर वी लेफ्ट गवर्नमेंट ऑन 9 अगस्त 2023 मिड टाइम, उससे पहले हमने ये लॉ भी इट रिक्वायर्ड एक्स्ट्रा हार्ड एफर्ट्स, वरना मुद्दत लग गई लॉ, हमने वो भी करवाया। और अब जो है उनकी कुछ रिक्वायरमेंट मुझे अब पता चली। मेरे नज़दीक एवरीथिंग वाज डन एंड इंस्पेक्शन हैड टेकन प्लेस और नाउ वी शुड बी रेडी फॉर रिजम्पशन। बट मैंने जब इसको अभी टेकअप किया, शायद मैं ट्रांसपोर्ट सेक्रेटरी साहब से मुलाकात करता, लेकिन जब मुझे ये पता चला कल ही कि जी पाकिस्तान की सिविल एविएशन मिनिस्ट्री ने, डिवीजन ने कुछ काम करने हैं, तो आई वाज टेकन अबैक। मैंने इनको कहा कि मुझे फौरी तौर पर ऊपर मंडे को वो लेके लिस्ट भेजे, एंड आई एश्योर यू कि प्राइम मिनिस्टर मुझसे ज़्यादा कीन है और जल्दी में है। तो हम दोनों पूरी एफर्ट करके इंशाल्लाह हम इस जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं ग्लोबल उसको पूरा करेंगे। मैं समझता हूँ कि इसकी कितनी अशद ज़रूरत है। मैं अभी ट्रैवल कर रहा था, मुझे जहाज़ में, ब्रिटिश एयरवेज की डायरेक्ट फ्लाइट थी, मुझे जहाज़ में लोग पाकिस्तानी जो ट्रैवल कर रहे हैं आगे यही बात जो आपने कहा करती है, $20,000 लगते हैं हम एक कॉफिन को भेजने के लिए, और इतने दिन लगते हैं। तो आई एम कॉन्शियस ऑफ दिस थिंग। अल्लाह ने चाहा तो इंशाल्लाह इट्स अ मैटर ऑफ वीक्स, नॉट मंथ्स एंड लॉन्ग टाइम। हम पूरी कोशिश करेंगे कि जितनी जल्दी हो सके हम इंशाल्लाह फ्लाइट को सर आपने बात की है कि सियासत को मेरा ख्याल है अगर आप इनसे अगर अली एक्सक्यूज मी सर आपने बात की पाकिस्तान के अंदर होने वाली दहशतगर्दी, उसके सबब से हमें जो पाकिस्तान के अंदर फिरौना बनाया गया था कि मिसिंग पर्सन, वो ईरान में पाकिस्तान हमला करता है तो वो मिसिंग पर्सन वहाँ पर दहशतगर्दी जो है वो उसमें मारे जाते हैं। अफगानिस्तान के अंदर पाकिस्तान हमला करता है तो वो मिसिंग पर्सन वहाँ पर भी मारे जाते हैं। तो इसके ऊपर आप एज ए फॉरेन मिनिस्टर कैसे काम करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर एक मिथ बनाई गई है कि मिसिंग पर्सन पता नहीं हमारी पाक अफवाज उनको उठाते हैं, लेकिन वो तो पाकिस्तान से भाग चुके हुए हैं। देखिए नहीं, योरसेल्फ कॉन्ट्रडिक्टिंग योरसेल्फ। अगर मिसिंग पर्सन यहाँ के ईरान में पाए जाते हैं, फॉर एग्जाम्पल ABC कंट्री में, और वहाँ के यहाँ पाए जाते हैं, वहाँ के यहाँ तो हम छोड़ दें, अगर हमारे वहाँ पाए जाते हैं तो फिर तो इट इज़ अ वेरी क्लियर प्रूफ कि ये किसी एजेंसी ने नहीं उठाया हो, खुद ही वहाँ जाके उन्होंने ये इस टाइप के आउटफिट्स ज्वाइन किए हुए हैं जो कि पाकिस्तान के इंटरेस्ट के खिलाफ काम कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये जो लेकिन
अगर कोई जेन्युइन है और वो उनके क्रेडेंशियल सब कुछ मिले तो हमने आपने देखा कि फास्ट ट्रैक की भी काम किया था, अभी काम करेंगे उसके। सर आपने बात की है कि सियासत को दूर कर। दरअसल हिंदुस्तान के साथ माजी में आपकी हुकूमत ने बड़े अच्छे ताल्लुकात बनाए थे, बल्कि नरेंद्र मोदी जो हम पाकिस्तान भी तशरीफ लाए, तो अब आपके क्या इरादे हैं? आप वज़ीर ख़ारजा हैं, क्या हिंदुस्तान के साथ दोबारा से ताल्लुकात बेहतर होंगे हमारे? और एक सवाल सर, ट्विटर के हवाले से, पाकिस्तान में जो ट्विटर या एक्स है उसको बंद किया गया है, तो उस पर आप क्या कहेंगे? आपकी हुकूमत है, क्या वो देखिए, एक तो जो फरीद साहब आपने फरमाया इंडिया के साथ, देखिए कोई भी नेबरिंग कंट्री, जैसे मैंने कहा, उन्होंने जो अगस्त 2019 में जो बड़े एक्सट्रीम स्टेप्स लिए और कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की, लॉ अमेंड किया, वो दैट इज़ वेरी पेनफुल। दैट वाज स्टिल ग्लोबल एंड यूएन सिक्योरिटी काउंसिल, यूएन जनरल असेंबली, तो हम रेजोल्यूशन मौजूद हैं और वो डिस्प्यूट जारी है। लेकिन मैं समझता हूँ कि बिजनेस कम्युनिटी पाकिस्तान में काफ़ी ये अपील भी करती है, डिमांड भी करती है। बजट से पहले मेरी सबसे मीटिंग हुई, क्योंकि लास्ट ईयर का बजट मैंने फाइनेंस मिनिस्टर पेश किया था 20, 23, 24 का, तो उन सब की ये थी कि जी हमारी हम जो इम्पोर्ट्स तो अभी भी हो रही है वो आती है वाया दुबई, वाया सिंगापुर, एक्स्ट्रा फ्रेट एंड एक्स्ट्रा ट्रांसशिपमेंट्स, एक्स्ट्रा ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट एक्सेट्रा। तो हम इसको सीरियसली एग्जामिन करेंगे, हम सारे स्टेक होल्डर्स आपस में बैठेंगे और देखेंगे कि क्या हम एटलीस्ट टू द एक्सटेंट ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ एंड ट्रेड उसको हम देखेंगे क्या हो सकता है। लेकिन मैं आपको हाँ या ना में जवाब इंस्टेंटली नहीं दे सकता, क्योंकि इट रिक्वायर्ड कंसल्टेशन, और ये मुझे ब्रसल्स में भी सवाल हुआ है, तो इंशाल्लाह इसको उसी तरह देखें। सर आप पाकिस्तान में सर ट्विटर के हवाले से मुझे काफ़ी कंप्लेंट्स मिली हैं। मैं तो वाईफाई इस्तेमाल करता हूँ, ट्वीट करने के लिए मेरी चली जाती स्लो है, बट कल मुझे हाई कमिश्नर साहब के अपना गेट टुगेदर इन्होंने रखा था, एक यहाँ के जो हैं हाउस ऑफ लॉर्ड्स और हाउस ऑफ कॉमन्स के और कुछ पाकिस्तान में बिग बिजनेस हाउसेस, तो उनके हवाले से, तो उनमें से एक ने मुझे, क्योंकि दैट एक्चुअली इट्स अ ब्रॉडर थिंग, वो कह रहा है जी उसकी वजह से जो हम को 1000 बंदे एम्प्लॉय किए पाकिस्तान में और जो सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं बाहर, वो अब मैं कहता मैं क्या जाके गो एडिडास को या XYZ बड़ी कंपनी होगी जी, वहाँ चूँकि स्लो है तो हमारा काम नहीं चल रहा। तो ट्विटर इज़ एक्चुअली द सेम इशू विद इन दैट। तो मैंने उनको कहा कि आप मुझे लिखिए, आप प्रॉब्लम सारी दे, ये मुझे भेज रहे हैं इंशाल्लाह मंडे को, एंड आई टेक इट अप, उसको देखेंगे। ये आपको पता है कि इसका जो यूज़ है और जो मिस यूज़ है वो दैट हैज़ ट्रिगर्ड अनफॉर्चुनेटली, अल्लाह करे कि हमें हदायत आ जाए। हमने पता नहीं कौन सी कसम खाई हुई है कि पाकिस्तान को नहीं निकलने देना बाबर से। सर आपकी तो जो यहाँ के ग्लोबल मसले की तरफ शुरुआत है, जी बड़ा पुराना यहाँ के पाकिस्तानियों का मसला है कि यहाँ पे जिन लोगों के पास पासपोर्ट नहीं होता, किसी वजह से गुम जाता है या कुछ होता है, जब वो पासपोर्ट बनाने आते हैं तो उनसे ID उनकी मांगी जाती है, यहाँ की ब्रिटिश ID। तो जिनके पास नहीं होती, ज़ाहिर है उनके पासपोर्ट नहीं बनाया जाता। ये काफ़ी अरसे से चल रहा है सिलसिला। अगर इसकी तरफ आप ज़रा तवज्जो दे दें कुछ के ये मैं और ऐसी की बात है सर, जी। चाहे आप जितने अच्छे मिनिस्टर लगा लें, जिस वक्त तक जो लोग पब्लिक डीलिंग कर रहे हैं, जो ऑफिसर्स बैठे हैं, ऑफिसर जो पब्लिक के साथ डीलिंग कर रहे हैं, उनका रवैया अगर लोगों के साथ ठीक नहीं होगा तो आप मिनिस्टर जो मर्जी लगा लें, लोगों के लिए हुकूमत वही है जो उनके साथ सरकारी ऑफिस से डील कर रहा है। तो ये प्लीज आप इस पे मैं एक तो पहले आगे भी ओवर सिंपलिस्ट, लेकिन मैं समझता हूँ पासपोर्ट घुमा है तो कॉपी शॉप में जरूर रखी जी होती है। वो अगर कॉपी आ गई तो लिंक तो नहीं सर, ये दूसरा मसला है, उनके पास हर चीज़ होती है। इनको कहा जाता है कि आपके पास अगर ब्रिटिश ID है तो फिर आपका पासपोर्ट नहीं बट एक सेकेंड, आर यू टॉकिंग ऑफ इलीगल इमिग्रेंट्स? सर देखिए अगर लीगल है, लीगल स्टे है, फिर तो कुछ ना कुछ तो होगा ना जी, फिर तो मसला नहीं होना चाहिए। सर यही तो एक बहुत बड़ा मसला नहीं ये अगर आप नहीं लीगल लोग होते हैं, नहीं लीगल लोग होते हैं, चलिए इसको देख लेते हैं। उनको पाकिस्तानी ID सर एक सवाल है सर आपने बात किया कि सियासत को छोड़कर पाकिस्तान के लिए काम करना चाहिए। सर मैं आपकी तवज्जो एक अहम इशू की तरफ दिलाना चाहता हूँ कि PTI के दौरे हुकूमत में 128 किलोमीटर लंबी सड़क का मंजूरी दी जाती है और वो ठेका FWO को दिया जाता है।
सर उस पर काम शुरू हो गया। जब सर आपकी पहली हुकूमत आई PDM की, आप फाइनेंस मिनिस्टर थे, उस मनसूबे को बंद कर दिया गया, फंड रिलीज़ नहीं किए गए। तो अब सूरत हाल ये है कि सर कि उसका कोई पुरसाने हाल नहीं है, काम बंद है, लोग परेशान है, एक तरफ पहाड़ है एक तरफ दरिया है सर। तो वो सर क्या वजह बनी है कि जब सियासत को सर आखिरी बात जिसने वो मनसूबा सर शुरू कराया था उस पर नैब का जो है वो केस बना दिया गया है। तो सर वो लोग परेशान है और वो आपसे बाहर जिक्र भी कर चुके हैं सर। एक तो ये है कि मैंने कोई प्रोजेक्ट बंद नहीं किया। आई ज्वाइन 28 सितंबर 2022। यू बेटर चेक योर डिटेल। मैंने कोई मनसूबा बंद नहीं किया। उससे पहले है तो आई ट्राई टू इन्वेस्टिगेट एंड फाइंड, लेकिन सर्टनली आई नो कि मैंने क्या किया एक साल में। आई एम नॉट वन ऑफ दोज कि जो खुदा न खासा पॉलिटिकल बेसिस के ऊपर उसमें देयर मस्ट बी समथिंग सीरियस। मैं अस्यूम कर रहा हूँ, आई मे बी रॉन्ग, देयर मस्ट बी समथिंग सीरियस कि अगर FWO कॉन्ट्रैक्टर है which is one of the institution of the armed forces backing, तो वो कैसे बंद हो सकता है? There must be something serious, but I'll go and look into this. लेकिन मैं आपको फील भेज डॉक्टर साहब एक सवाल है। आप फॉरेन मिनिस्टर हैं, मेरा क्वेश्चन आपका अभी आप ब्रसल्स का दौरा करके आए जी। आप क्योंकि वज़ीर ख़ज़ाना भी रह चुके हैं, आपने देखा कि पाकिस्तान में इस वक्त जो आवाम के मसाइल हैं, महंगाई के मसाइल हैं, उसमें बिजली का बिल जो है वो लोगों को बहुत तंग करता है। आप समझते हैं कि ये जो आपकी कॉन्फ्रेंस में जिसमें गए थे और इसके जो आउटकम्स आ रहे हैं और आपने बताया कि उसमें बड़े फ्रूटफुल चीज़ें, तो क्या न्यूक्लियर एनर्जी जब पाकिस्तान में इस्तेमाल की जाएगी उससे आवाम को क्या फ़ायदा मिलेगा? देखिए वो है वो टाइम कंज्यूमिंग ऑब्वियसली, बट इट विल सर्टनली हेल्प आवाम इन द सेंस कि इसका फ्यूल कॉस्ट कोई नहीं। आपकी कैपिटल कॉस्ट काफ़ी महंगी है इनिशियली, लेकिन इसकी रनिंग मेंटेनेंस वाला है, फ्यूल कॉस्ट नहीं है, इसलिए ये बिल्कुल, लेकिन दैट विल टेक टाइम। इमीडिएटली जो है मैं आपको ये गुजारिश करूँगा कि जो आवाम के मसाइल हैं उसको बिल्कुल रिकगनाइज करते हैं, और ये मसाइल 16 महीने की हुकूमत ने नहीं क्रिएट किए। प्लीज़ अपना जो है स्टडी ज़रूर कर लें। ये जो लोग 24वीं मईशत को 47वीं मईशत बना के छोड़ के गए हैं, उन्होंने पाकिस्तान की करेंसी को भी बेड़ा गर्क किया, उन्होंने महंगाई को 30s में और 20s में ले गए, उन्होंने जो पॉलिसी रेट आसमान पे ले गए। अब ये कोई ऐसी स्विच ऑन स्विच ऑफ नहीं है कि पॉलिटिकल चेंज है किसी गवर्नमेंट में और वो आते हुए स्विच ऑफ करे और सारी चीज़ें ठीक हो जाए। इट टेक्स टाइम। मैं उस हवाले से अर्ज कर सकता हूँ, मुझे नहीं पता था मुझे कौन सी जिम्मेदारी मिली। हमारा मैनिफेस्टो PMNN की वेबसाइट पर देख ले। We have given a road map of economy next 5 years, and you will find एक है कि हवा में रैशनल किस्म की अनरियलिस्टिक वादे कर रहे हैं। एक है कि एक हमारी हिस्ट्री है 20, 13, 17 की कि हमने कहाँ से चीज़ें पकड़ी और कहाँ ले गए और दुनिया की 24वीं मईशत मनवा दिया। और एक अब है कि अब हमने उसमें 3 समय का मैंने उसमें एक रोड मैप दिया है। हम दिसंबर 25 तक हमारी पूरी कोशिश होगी कि ये जो महंगाई 30s में थी और अब तो हाई 20s में और मिड 20s में है, ये महंगाई जो है CPI शुड कम डाउन टू 10%, अराउंड 10%, एंड बिफोर वी लीव, जैसे हमने आगे CPI 4% की थी, इट शुड बी लाइक लो सिंगल डिजिट। तो इस तरह का पूरा रोड मैप दिया हुआ है, लेकिन जाहिर है कि अभी आए हैं, इंशाल्लाह इसको काम करेंगे। 16 महीने की हुकूमत माइंड यू was just to save Pakistan from default, which was very much there, और जाने वालों ने खुद कहा था कि हम लैंड माइन बिछाते जा रहे हैं, हम ये एक्सप्लोर करेंगे और ये उठ जाएगा। हुकूमतें या लोग भी उठते, खुदा न खास्ता मुल्क के लिए वो बड़ा ख़तरनाक मामला था, लेकिन हमने उसको अल्हम्दुलिल्लाह मियां शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में उसको फाइट आउट किया टिल द लास्ट डे। एंड आप देखें कि कोई डिफ़ॉल्ट नहीं हुआ, कि डेटें दी जाती थी कि फलान डेट को डिफ़ॉल्ट होगा। फिच का देखें कि जी 30 जून तक हर कीमत डिफ़ॉल्ट हो जाए, एंड ऑफ अप्रैल। मैंने उसको कहा था कि IMF और नो IMF पाकिस्तान में नॉट डिफ़ॉल्ट। अल्हम्दुलिल्लाह एक सवाल वो साबित हो गए डिफ़ॉल्ट। सवाल क्या है कि अभी हालिया अमेरिकी कांग्रेस में एक हुआ, डोनाल्ड ट्रंप साहब को बुलाया गया, तो उधर 2 चीजें जो सामने आई, एक तो पाकिस्तान के जो इंतखाबी सिस्टम है उसके ऊपर जो इल्जाम लगाए गए या बात की गई, उसके ऊपर जो दफ्तर खारजा का जो मौक़िफ़ आया वो बड़ा कमजोर समझा जा रहा है। दूसरा ये कि उधर फाइंडिंग्स ये आई कि अमेरिकी सफीर जो है वो जाके बारी PTI से मुलाकात करें, क्या दफ्तर खारजा इसकी इजाजत देगा? देखिए 2 चीज़ें जो आपने फरमाई, एक तो मैंने थोड़ा जवाब दिया था, मैं फिर दोबारा अर्ज करता हूँ कि इलेक्शन प्रोसेस स्टैंड अलोन, किसी हुकूमत का किसी पार्टी को उसमें इन्फ्लुएंस ना होना है, हो सकता है ना होना चाहिए, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन वेरी क्लियर। इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान की ड्यूटी है। इवन केयर टेकर गवर्नमेंट बारिंग फ्यू थिंग्स
جو ہم نے ان کو دیا تھا بائیلیٹرل P2P پبلک پارٹنرشپ یا پرائیویٹائزیشن یا گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ، اس کے علاوہ یہ ملٹی لیٹرل کوئی کام نہیں کر سکتے، نہ انہوں نے فرینکلی کیا ہے. تو یہ ایک پروسیس ہے، لا ہے، 2017 کا لا ہے، آئین ہے، اس کے تحت جس کو کوئی اس میں پرابلم ہے تو جائے. جو دوسرا سوال آپ نے کیا کہ جی میں سمجھتا ہوں کہ اٹ از این انٹرنل میٹر اینڈ اٹ از دی میٹر آف دی کورٹس کہ وہ اپلائی اگر کرتے ہیں اپنا سفیر صاحب جانے کے لیے، ملنے کے لیے، تو کورٹ فیصلہ کرے گا. حکومت کی ناٹ انفلوئنس دی کورٹس کہ کیا کریں یا کیا نہ کریں. تو اس کا جواب تو بڑا سیدھا ہے کہ دیکھیں یہ ہم وش لسٹ آف اینی باڈی وی کانٹ ٹیک ڈیسیژنز وچ لا اور کانسٹیٹیوشن ڈز ناٹ الاؤ اے گورنمنٹ. تو ہم تو اس پہ کاربند ہیں. اور اسی ڈاکٹر صاحب آپ نے بات کی، آپ نے کتنے کی ڈاکٹر تھینک یو. ڈاکٹر صاحب بڑا ضروری سب ٹھیک ٹھاک. ہاں مجھے پتہ ہے. ہاں پر سر وہ تھوڑا سا ہو گیا.